आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, पूरी दुनिया से बहुत सारे लोग हमारे साथ रब्ता करते हैं और अल्लाह ताला के खुसूसी करमो फजल से बहुत दूर दूर के मुल्कों से भी ऐसे लोग जो उर्दू को समझते हैं, जानते हैं, हिकमत को समझते हैं, जानते हैं, हमारे साथ रब्ता करते हैं और उनकी ख्वाहिश होती है कि वो मुझसे इलाज मुआवजा करवाएं। लेकिन ज़ाहिरी बात है कि हर बंदा जो है वो ना तो मेरे पास पहुंच सकता है और ना ही वो मुझसे इलाज मुआवजा करवा सकता है। तो ऐसे लोग जिनके इस तरह के बहुत सारे मैसेज आते हैं और उनमें से अक्सर लोग ऐसे होते हैं कि जिनके ये मैसेज आते हैं कि हम साल हर साल से हकीमों की अद्वियात इस्तेमाल कर रहे हैं, डॉक्टरों की अद्वियात इस्तेमाल कर रहे हैं, वैद्यों की अद्वियात इस्तेमाल कर रहे हैं और हमें फ़ायदा होने के बजाय नुकसान हो रहा है। अभी पिछले दिनों मेरे चैनल पे एक वीडियो आई थी जिसमें मैंने सेंखिए की तबाहकारियां जो हैं वो बयान की थी, हालांकि वो बड़ी मुख्तसर सी बयान की थी। इसी तरह कुश्ता शिंगरफ का बेदरेग इस्तेमाल, कुश्ता पारा का बेदरेग इस्तेमाल, कच्चे पारे का कजली बनाकर गंधक के साथ बेदरेग इस्तेमाल, कुश्ता तांबा का बेदरेग इस्तेमाल, कुचला का बेदरेग इस्तेमाल और इस तरह के और बहुत सारे ख़तरनाक जो केमिकल और जहर हैं, जैसे सेंखिया भी है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, उनका बेदरेग जब इस्तेमाल किया जाता है तो इंसानी जिस्म जो है, देखिए ये एक इंतहाई अल्लाह ताला का शाहकार हमारा जिस्म है जो इंतहाई प्यारा अल्लाह ताला ने तख्लीक किया है। तो हम जो अल्लाह ताला की पैदा की हुई ये जो हमारी मशीन है, जिस्म है हमारा, इसको बहुत ही एहतियात के साथ देखने की भी ज़रूरत होती है और अगर हम बीमार हो जाते हैं तो फिर हमें बहुत एहतियात के साथ इलाज करने की ज़रूरत होती है। लेकिन अफसोस, सद अफसोस कि जहां और बहुत सारे शोबों में जाली लोगों ने बेड़ा गर्क कर रखा है, वहां हिकमत और तिब से वाबस्ता भी लाखों करोड़ों लोग ऐसे हैं जिनको हिकमत और तिब का पता ही नहीं होता कि ये हिकमत क्या है, तिब क्या है और इलाज मुआवजा क्या है, इसके असूल व ज़वाबित क्या हैं, कवायद क्या हैं, नुस्खा नवीसी क्या है, फ़न तशखीस क्या है, उसके क्या रमूज़ व नुकात हैं, क्या इस्तेमाल कब करना चाहिए, इन तमाम चीज़ों को तो लोग जानते ही नहीं और ऊपर से सितम बालाए सितम ये यूट्यूब ने चूंकि एक चैनल्स को कमाई का ज़रिया फ्राहम कर दिया है, वीडियोस की सूरत में जब वो व्यूज़ लेते हैं तो जो मुख्तलिफ चैनल्स वाले हैं जिनका कोई हिकमत के साथ दूर दूर का ताल्लुक नहीं होता, वो अजीबो गरीब इंतहाई ख़तरनाक जहरों पर मुश्तमिल नुस्खा जात जो हैं वो बयान कर रहे होते हैं और ना जाने उनकी वजह से कितने हज़ारों लोग जो हैं वो मर चुके होंगे। कभी कोई ऐसे बेवकूफ़ और अहमक लोगों की वीडियोस मेरे सामने आ जाती हैं तो यकीन करें मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि
دل کے مسائل پر ویڈیو بنا رہے ہیں، جگر کے مسائل پر ویڈیو بنا رہے ہیں، کینسر پر ویڈیوز بنا رہے ہیں، گردے فیل پہ ویڈیوز بنا رہے ہیں، امراض معدہ پہ ویڈیوز بنا رہے ہیں، امراض دماغ پہ ویڈیوز بنا رہے ہیں، اور کسی طبی درسگاہ سے کوئی تعلیم حاصل نہیں کی، اور اوپر سے اپنے آپ کو جب 4 لوگ ان کو سبسکرائب کر لیتے ہیں اور کوئی ان کے کچھ ویوز ہو جاتے ہیں تو پھر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس علم و فن پہ اتھارٹی بن گئے۔ جب چھان پھٹک کی جاتی ہے تو وہ کھدو پھولیں تو لیریں نکلتی ہیں، نہ حکمت آبائی پیشہ، نہ کوئی خاندانی طور پہ کسی نے کبھی حکمت کا کام کیا، پیشے کے اعتبار سے کوئی مولوی ہے چندے لے کے مدرسے چلانے والا، تو کوئی کہیں اور کام کر رہا ہے، اور طب پہ ایسی ایسی ویڈیوز کہ بندہ حیران ہو جاتا ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ اپنے طور پہ اصل میں ایسے لوگ جو ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہماری کوئی اوقات نہیں، ہمیں کچھ نہیں پتا، لیکن وہ پھر چونکہ ان کو چینلز سے پیسے آ رہے ہوتے ہیں تو پھر انہوں نے تو ظاہری بات ہے یہی کوشش کرنی ہوتی ہے کہ ہم ایک اچھے یوٹیوبر بن کے چینل سے ارننگ کریں۔ تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں ان کی وجہ سے ہمارا جو علم طب ہے وہ بدنام ہو رہا ہوتا ہے اور بدنام ہو رہا ہے۔ ان لوگوں کا جو پبلک کو نقصان یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ بیچارے جو بہت ساری مجبوریوں کی وجہ سے غریب ہیں، کسی حکیم کے پاس نہیں جا سکتے، ظاہری بات ہے کوئی کوالیفائڈ طبیب ہوگا تو اس نے تو اپنی فیس بھی لینی ہے، ادویات کی قیمت بھی لینی ہے، اور جو اس نے مریض کو سروسز فراہم کرنی ہے یا اس کے سٹاف نے، انہوں نے اپنا تو وہ ظاہری بات ہے اس سے اپنا حق محنت جو ہے وہ وصول کرنا ہے۔ تو ایسے غریب لوگ جو بیچارے وسائل نہ ہونے کی وجہ سے اپنے گھروں سے ہی نہیں نکل سکتے، وہ پھر آسان سا کام یہ سمجھتے ہیں کہ یوٹیوب پہ دیکھیں جی یہ فلاں بندہ یہ کہہ رہا ہے، فلاں بندہ یہ کہہ رہا ہے، اور اسی طرح دھڑا دھڑ ادویات نسخہ جات بنا کر استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ یہ لوگ اکثر سلو پوائزننگ میں چلے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ سینکھیا ہے، سینکھیے کو اگر کوئی بندہ کسی بھی طریقے سے استعمال کرے گا تو سلو پوائزننگ میں چلا جائے گا۔ اسی طرح کچلے کا بے دریغ اور غلط استعمال سلو پوائزننگ میں انسان کو جو ہے وہ دھکیل دیتا ہے، اور اس سے آگے کیا ہوتا ہے کہ بے شمار ایسے امراض و علامات پیدا ہو جاتے ہیں جو اس تحریک سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر کسی بندے کو سینکھیا یا کچلا کسی ایسے بندے نے استعمال کروا دیا ہے جس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کیا ہے اور اس کو کب استعمال کروانا ہے، اس کے کیا سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں، اس کا تریاق کیا ہے، اس کو میں نے کتنے دن تک دینا ہے، کتنے دن تک اس کو نہیں دینا، اس کی کتنی مقدار خوراک دینی ہے، تو کیا جب وہ ایسے خطرناک زہر جو ہے وہ لوگوں کو کھلا دے گا یا استعمال کروا دے گا تو تباہی نہیں مچے گی؟ تو ایسے تمام لوگوں کے لیے جو اس قسم کے کسی بھی واقعے یا تجربے سے گزر چکے ہوں، انہوں نے ناسمجھی سے، نادانی سے زہریں استعمال کر لی ہوں، مختلف قسم کی ایسی ادویات جن کا ان کو زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا وہ نادانی سے کر چکے ہوں، یا اطباء کرام کے پاس ایسے کیسز جو اس قسم کے ہوتے ہیں کہ جو بہت زیادہ طبیبوں کے ساتھ گھوم پھر کے آتے ہیں، بہت ساری ادویات استعمال کر چکے ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ عمومی طور پر خشک سرد، خشک گرم یا گرم خشک مزاج میں ہوتے ہیں، زیادہ تر یہ سوداوی مزاج کے مریض ہوتے ہیں۔ ایسے تمام مریضوں کے لیے جن کا جگہ جگہ سے علاج کرنے کے باوجود علاج نہیں ہو رہا ہوتا، ایسے تمام لوگوں کے لیے، اور ایسی صورت میں جب کہ ان مسائل کے علاوہ دماغی مسائل ہوں، وہم، فکر، وسواس، جنون، وحشت، پاگل پن،
दिमागी मसाइल में मुब्तला लोगों के लिए भी। आज की इस वीडियो में एक ख़ास नुस्खा अपने चैनल के मुअज़्ज़ज़ सब्सक्राइबर्स जो हैं, मेरे बहन भाई, दोस्त, तबीब, शागिर्द, सबकी खिदमत में बयान करने जा रहा हूँ। और ये नुस्खा जो है ये मैंने सिर्फ सदक़े जारिया के तौर पे आप लोगों के साथ शेयर किया है, ताकि ऐसे लोग जो बेचारे मुख्तलिफ जगहों से इलाज मुआवजा करवा कर उनका बेड़ा गर्क हो गया है, कोई दवाई उन पे काम नहीं कर रही और वो मेरे पास भी नहीं पहुंच सकते, तो वो जहां भी हैं, मेरा ये चैनल देख रहे हैं, इस नुस्खा को बनाकर इस्तेमाल करें और इंशाल्लाह ताला वो देखेंगे कि उनकी 1000 अगर बीमारी है तो अल्लाह के फजलो करम से 1000 बीमारी से ही अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाएंगे। तो प्यारे भाइयों, अब आते हैं नुस्खा की तरफ। इस नुस्खा में सबसे पहले आपने बरगे सना मक्की मुसफ़ा, साफ सुथरी सना मक्की के पत्ते लेने हैं 3 तोला। उसके बाद आपने गौज़बान के पत्ते लेने हैं, आपने बरगे गौज़बान, ये भी आपने लेने हैं 3 तोला। उसके बाद आपने उस्तुखुद्दूस, ये एक बूटी के फूल होते हैं, ये भी आपने लेने हैं 3 तोला। अफ्तीमू आला क्वालिटी का साफ सुथरा, लेकिन एक बात याद रखें कि ये जो अफ्तीमू है, ये मैंने देखा है कि पापड़ मंडी में पता नहीं वो शटाला या इस तरह की सब्जियां जो हैं वो काट के अफ्तीमू की जगह बेच रहे होते हैं, ये आपने हरगिज नहीं लेना। हम भी अफ्तीमू को अपनी बहुत सारी अद्वियात में इस्तेमाल करते हैं, तो हम बहुत देखभाल कर महंगे दामों साफ सुथरा और असली अफ्तीमू, और ये कोशिश करते हैं कि वो कटा हुआ ना हो, बिल्कुल अपनी असली हालत में सूखा हुआ हो, वो आपने लेना है। बहुत पुराना भी नहीं लेना। ये एक बहुत ही बड़ी और गुणकारी दवा है। यकीन करें कि अगर अफ्तीमू को कोई बंदा इस्तेमाल करने वाला माहिर इल्म फ़न हो तो ये बहुत सारे अमराज पे बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट देता है। साफ सुथरा अफ्तीमू लें, असली लें, तब ये फ़ायदा करेगा। ये भी आपने 3 तोला लेना है। उसके बाद बादरंज बोया, ये भी एक बूटी होती है, ये भी पंसारी की दुकान से आप 3 तोला ले लें। इसके बाद आपने मुनक्का, मुनक्का जो है ये भी 3 तोला लेना है। उसके बाद आपने अब्रेशियम मुकर्रज, अब्रेशियम लेना है। अब्रेशियम लेके पंसारी की दुकान से, ये रेशम के जो कीड़े होते हैं जो खौल बनाते हैं, ये उस खौल को अब्रेशियम कहा जाता है। ये जो खौल से आपको बाजार से मिलेंगे, उनको काटें, बीच में से साफ करें। साफ करने के बाद छोटे छोटे टुकड़ों में कैंची से काट लें, तो इसको अब्रेशियम मुकर्रज कहा जाता है, यानी काटा हुआ अब्रेशियम। ये आपने 1.5 तोला इस नुस्खा में शामिल करना है। अब इन तमाम अद्वियात को जो आपके पास आ गई, इनको मोटा मोटा सा सबसे पहले आपने कूटना है। कूटने के बाद इसको आपने 1.5 किलो पानी में रात को भिगो देना है। सुबह आपने इसको इतना जोश देना है कि पानी 3 पाव रह जाए। जब पानी 3 पाव रह जाए तो उसके बाद आपने क्या करना है कि इसको उतार के आग से ठंडा करें। उसके बाद अच्छी तरह इसको मलना है, ताकि इन तमाम अद्वियात का जो असर है वो पानी में अच्छी तरह से आ जाए। उसके बाद किसी कपड़े में डाल के बलबन वगैरह के इसको पोटली बना के अच्छी तरह से दबाएंगे, तमाम पानी जो है वो नीचे आ जाएगा और जो फोक है वो आपने फेंक देना है। अब क्या करना है कि इस पानी को आपने किसी बर्तन में डाल के थोड़ी देर के लिए रख देना है। थोड़ी देर के लिए इसलिए रखना है कि इन जड़ी बूटियों में बाज़ औक़ात कोई मट्टी वगैरह भी शामिल होती है,
تو وہ نیچے بیٹھ جائے گی اور پانی سارے کا سارا صاف اوپر آ جائے گا۔ تو یہ صاف پانی آپ نے لے کے اس میں 3 پاؤ پرانا گڑ، اگر پرانا گڑ دستیاب نہ ہو تو پھر آپ نیا گڑ یا شکر بھی ڈال سکتے ہیں۔ 3 پاؤ پرانا گڑ یا شکر ڈال کر آپ نے اس کا شربت تیار کر لینا ہے۔ یہ ایک بہت ہی اعلیٰ پائے کا آپ کے پاس شربت تیار ہو گیا ہے۔ یقین کریں کہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ 1000 امراض کی دوائی ہے تو یہ بے جانا ہوگا۔ یہ میں نے اپنے خاص سینے کا راز جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، اور اب اس کے مزید اسرار و رموز جو ہیں وہ بھی آپ کی خدمت میں مزید پیش کروں گا۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہوگا کہ 2.5 تولہ سے لے کے 5 تولہ تک یہ شربت مریض کی عمر، وزن، صحت، ہر چیز کو مد نظر رکھ کر آپ نے یہ مریض کو صبح نہار منہ 1 کپ گائے کے گرم دودھ میں ڈال کے مریض کو پلانا ہے، اور اس کے بعد شام کو دوبارہ عصر کے وقت 2.5 سے 5 تولہ اسی طرح 1 کپ گرم دودھ میں ڈال کر مریض کو دوبارہ گائے کے گرم دودھ میں، گائے کے یا بکری کے دودھ کے علاوہ اس نسخہ کو آپ نے کسی اور دودھ میں استعمال نہیں کرنا۔ اگر کسی شخص کو نہ گائے کا دودھ ملتا ہے نہ بکری کا دودھ ملتا ہے تو پھر وہ کرے کہ پانی میں، نیم گرم پانی میں ڈال کے اس کو پی لے۔ اب اس کے استعمال سے کیا ہوگا؟ تمام سوداوی مسائل سر سے لے کے پاؤں تک اللہ کے فضل و کرم سے صرف ایک اسی شربت سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ پورے جسم کو یہ ڈیٹاکس کر دے گا۔ اتنے اس کے فوائد ہیں کہ اس پہ پوری ایک کتاب جو ہے وہ لکھی جا سکتی ہے۔ چہرے کی چھائیاں، کیل مہاسے، خارش، جلدی امراض، بلغمی دمہ، خشک دمہ، چھاتی کے مسائل، حتیٰ کہ ٹی بی تک کے لیے یہ مؤثر ہے۔ گیس ٹربل، تذابیت، معدے کے تمام سوداوی مسائل، پرانی سے پرانی قبض، پرانے سے پرانا بخار، ٹائیفائڈ کی کیفیت ہو، پرانے سے پرانے بخار، جلدی امراض، آنتوں کے مسائل، جگر کے مسائل، اور ایسی صورتحال میں جب بے تحاشا ادویات استعمال کرنے کے باوجود بھی مریض ٹھیک نہیں ہو رہا، اللہ کے فضل و کرم سے اس نسخہ سے مریض کو فائدہ ہوگا۔ امراض مثانہ میں، امراض پتہ میں، امراض جگر میں، امراض معدہ میں، امراض دماغ میں کامیابی کے ساتھ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اس دوائی کو میں تو یہ کہوں گا، اپنے تمام شاگردوں کو بھی میں یہ کہتا ہوں اور تمام اطباء کرام کو بھی یہ کہتا ہوں کہ اس نسخہ کو بنا کر رکھیں اور اپنے پاس آنے والے ہر پیچیدہ سے پیچیدہ جو مریض ہیں ان کو سب سے پہلے یہ استعمال کروائیں۔ کوئی بھی مریض آپ کے پاس آ گیا ہے، سب سے پہلے اس کو یہ شربت دیں، اس کے بعد پھر اس کا اگر اس سے کوئی کسر رہ گئی ہو تو آگے علاج کر دیں، ورنہ یہی شربت جو ہے یہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ 1 ڈیڑھ 2 ماہ کسی کو استعمال کروا دیں گے۔ میرے اس نسخہ پہ اس قدر تجربات ہیں کہ میں شاید یہاں ویڈیوز میں بیان ہی نہ کر سکوں۔ یہ کینسر تک کے لیے مؤثر ہے، کالے یرقان کے لیے مؤثر ہے۔ ہر قسم کے جو انسان مختلف جعلی حکیموں سے، نیم حکیموں سے، بے وقوف معالجین سے جو مختلف طریقہ علاج کے تحت علاج کرتے ہیں، کشتے کھا لیتا ہے، زہر کھا لیتا ہے، سینکیے کھا لیتا ہے، یہ شربت باڈی سے ان تمام گندی چیزوں کو نکال دیتا ہے، پوری باڈی کو سر سے لے کے پاؤں تک صاف کر دیتا ہے، رنگ کو نکھار دیتا ہے، چھائیاں ختم کر دیتا ہے، چہرہ چمکنے دھمکنے لگتا ہے، سکن پہ ایک عجیب ہی گلو آ جاتی ہے۔ اور اس نسخہ کو ایک بات آپ یاد رکھیں کہ اتنی مقدار میں استعمال کرنا ہے کہ اس سے صرف 1 2 3 موشن روزانہ آئیں، اس سے زیادہ نہ آئیں۔ اگر کسی مریض کو اس کے استعمال سے زیادہ موشن آنے شروع ہو جائیں تو اس کی مقدار کم کر دیں، اور اس کے ساتھ کوشش کریں کہ نرم غذا،
गर्म तर मिजाज की चीज़ें जो है वो मरीज़ को इस्तेमाल करवाई जाएं। इस नुस्खे का जो बुनियादी मिजाज है वो गर्म तर मिजाज है, और अगर आप गौर करें तो ये वो मिजाज है कि अगर इसको सही तरीके से कायम कर दिया जाए, बस्तो कुशाद को मद्देनजर रखकर 5 नंबर मिजाज अगर कायम हो जाए तो ये अल्लाह के फजलो करम से इंसानी जिस्म से हजारों अमराज ख़त्म कर देता है। बहुत बड़ा, और इत्दाल पर रहकर अगर 5 नंबर जो है मजाज इसको कायम कर दिया जाए तो ये बहुत बड़ा एक कारनामा होता है तबीबों का, लेकिन अक्सर लोगों को अफसोस है कि इसकी समझ नहीं होती। तो मेरे प्यारे भाई और बहनों, आप सर से लेके पांव तक इस नुस्खा को जैसे मैंने कहा है वैसे इस्तेमाल करें। कोई भी पेचीदा मरीज आपके पास आ गया है, सबसे पहले आप इस नुस्खा को दें, उसके बाद फिर आगे अगर कोई मसला रहे तो दूसरी अद्वियात भी आप इस्तेमाल करवा सकते हैं। ये नुस्खा जो है ये मैंने पूरी दयानतदारी के साथ सदका जारिया समझकर आप सब लोगों की खिदमत में पेश कर दिया है। जितने लोग सेंखिया ज़दा हैं, कुचला ज़दा हैं, शिंगरफ ज़दा हैं, तांबा ज़दा हैं, हर किस्म के नीम हकीम ज़दा हैं, सबको ये नुस्खा सबसे पहले इस्तेमाल करना चाहिए। और मैं एक आपको और बात बता दूं कि बहुत बड़े बड़े अमराज में, एक दफ़ा मेरे पास ऐसा मरीज आया जिसकी मनी में कोई जरासीम नहीं थे, और वो इसी तरह का मरीज था कि हर किस्म के कुश्ते खा खा के उसका बेड़ा गर्क हो चुका था। यकीन करें कि मैंने यही नुस्खा उसको तकरीबन 2 माह इस्तेमाल करवाया, तो सिर्फ इसी नुस्खा के इस्तेमाल से उसकी मनी में 30% जरासीम जो थे वो पैदा हो चुके थे, और उसके बाद फिर उसने आगे कुछ और इलाज किया, अल्लाह के फजल से ठीक हो गया। तो ऐसे तमाम केसेस, सर से लेके पांव तक, सर दर्द से लेके पागलपन, जुनून, माली खोलिया, वहशत, नींद ना आना, इन तमाम मसाइल से लेके काली अरकान से लेके बवासीर, बादी, खूनी तक से लेके कैंसर तक आप इस नुस्खा को इस्तेमाल कर सकते हैं। और अल्लाह के फजलो करम से कोई बड़े से बड़ा तबीब मेरे इस दावे को रद्द नहीं कर सकता। नुस्खा मैंने आपके सामने बयान कर दिया है, तमाम तरकीबें बयान कर दी हैं। इलाज मुआवजा के दौरान याद रखें कि तमाम तुरश अशिया, आलू, गोभी, मटर, बैंगन, पालक, खट्टी चीज़ें, तेज़ मिर्च मसाले, सुदावी मिजाज की चीज़ें, बड़ा गोश्त आपने मरीज़ को इस्तेमाल नहीं करवाना। कोशिश ये करें कि ऐसे मरीज़ को आप गर्म तर मिजाज की अच्छी जो ग़िज़ाएँ हैं, जैसे बकरी का दूध है, बकरे का गोश्त है, गाय का दूध है, गाय का घी है, कद्दू, टिंडे, शलजम, दलिया, देसी घी, बादाम, रोगन, जैतून, इस तरह की चीज़ें जो हैं, बादाम वगैरह, इस किस्म की ग़िज़ाएँ मरीज़ को तजवीज़ करें तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि सोने पे सुहागा का काम हो जाएगा, और आपके ख़तरनाक से ख़तरनाक, पेचीदा से पेचीदा मरीज़ जो हैं वो शफ़ायाब हो जाएंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और हमारी इन वीडियोज़ को अपने दूसरे दोस्तों के साथ शेयर भी कर दिया करें ताकि वो भी इनसे फ़ायदा उठाएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।